अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN के न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। गवर्नर तेलंगाना तमिलिसाई सुंदरराजन ने कहा है कि भारत में कोरोना वैक्सीन दस्तयाब हो जाना काबिल फख्र है। सुंदरराजन ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म मोदी की हिदायत का एहतराम करते हुए वो वैक्सीन नहीं ले रही। पहले फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका देने के बाद वो भी अवाम के साथ टीका लेंगी। गवर्नर ने निम्स अस्पताल में कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम का जायजा लिया। गवर्नर ने कोरोना बहरान के दौरान दिन रात काम करने वाले फ्रंटलाइन वर्कर्स से इजहार तशक्कुर करते हुए कहा कि कोरोना के चैलेंजेस से निमटने भारत ने वैक्सीन के लिए किसी दूसरे मुल्क पर इन्हिसार नहीं किया, बल्कि हमारे साइंसदानों ने न सिर्फ भारत बल्कि दूसरे ममालिक के लिए भी टीका तैयार किया। इस मामले में साइंसदान काबिल मुबारकबाद हैं। गवर्नर ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी वैक्सीन की तैयारी का जायजा लेने हैदराबाद पहुंचे थे। इस दौरे में उन्होंने साइंसदानों की मुकम्मल हौसला अफजाई की है, जिसका नतीजा है कि भारत टीका बनाने के मामले में खुद मुख्तार होने का दुनिया को सबूत दिया है। तेलंगाना हुकूमत हैदराबाद के महले कारवान में मौजूद राजा भगवान दास बाग पवेलियन के मरम्मती काम और इसकी तज़यीन नौ करने के सिलसिले में तवज्जो दी जा रही। शहर में ये एक वाहिद महल रह गया जो पूरा लकड़ी से बना हुआ है। इस महल को समझा जाता है कि कुतुब शाही खानदान की एक मलिका के लिए विमेंस क्वार्टर के तौर पर तामीर किया गया था और पूरा लकड़ी में बना हुआ ये महल कभी 26 एकड़ के बाग के वसत में हुआ करता था। ये इमारत अब हर गुजरते दिन के साथ बोसीदा होती जा रही। इसकी मरम्मत और तज़यीन नौ की फौरी जरूरत है ताकि इसकी असली हालत को बहाल किया जा सके। महकमे बल्दी नज़्म नस्क और शहरी तरक्की के प्रिंसिपल सेक्रेटरी अरविंद कुमार ने बोसीदगी का शिकार इस महल के मरम्मती काम शुरू करने और इसकी तज़यीन नौ करने की उनकी ख्वाहिश का इजहार करते हुए ये इशारा दिया कि ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन JHMC की जानिब से इस प्रोजेक्ट को शुरू किया जा सकता है। एक ट्वीट में अरविंद कुमार ने कहा है कि क्या ये स्ट्रक्चर हैदराबाद में हैरत अंगेज नहीं है। मुआयने के दौरान मैंने इस खूबसूरत हेरिटेज स्ट्रक्चर को देखा, जो अफसोसनाक बात यह है कि गिरने के दहाने पर है। इसकी फौरी मरम्मत शुरू करने की जरूरत है। 17वीं सदी के ओवाइल में इस पवेलियन को हैदराबाद के एक मशहूर व मारूफ शख्स के आबा व अजदाद ने खरीदा था, जो आज तक भी लकड़ी के इस महल के मालिक हैं। इस स्ट्रक्चर को बर्मा के सागवान का इस्तेमाल करते हुए एक प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। इसके फन तामीर और बनावट में मुगल और राजस्थानी तर्ज के फन तामीर का असर बहुत नुमाया है। वहाँ निर्मल पेंटिंग स्टाइल की बाक़यात भी हैं। राजा भगवान दास बाग पवेलियन HMD के रेगुलेशन 13 में दर्ज फहरिस्त एक हेरिटेज मुकाम है। इस रेगुलेशन के मुताबिक खानगी ओनर्स इस स्ट्रक्चर को मुनद्दिम नहीं कर सकते हैं और न ही इसकी जगह को फरोख्त कर सकते हैं। मशहूर अदाकार सोनू सूद ने कहा है कि वो तेलुगु के दामाद हैं। कोरोना बहरान के दौरान में नकल मकानी करने वाले कई अफराद और मजदूरों की मदद करते हुए एक हीरो के तौर पर उभरने वाले सोनू की काफी सताइश की जा रही। तेलंगाना में तो उनके नाम से मंदिर तक कायम कर दिया गया है। सोनू सूद की हाल ही में तेलुगु फिल्म अलूडू आदर्श संक्रांति के मौके पर रिलीज की गई, जिसने बॉक्स ऑफिस पर कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। फिल्म यूनिट ने इस कामयाबी पर तकरीब मुनाकिद की। इस मौके पर सोनू सूद ने तेलुगु इंडस्ट्री के बारे में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि तेलुगु इंडस्ट्री उनकी पहली मोहब्बत है। उन्होंने जो कुछ फिल्मों में सीखा है वो तेलुगु इंडस्ट्री से ही सीखा है, इसलिए वो तेलुगु इंडस्ट्री के मशहूर हैं। उन्होंने कहा कि उनकी बीवी का ताल्लुक तेलुगु इलाके से है, इसीलिए वो तेलुगु के दामाद हैं। भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना स्टेट चीफ तर्जुमान के कृष्णा सागर राव ने मुल्क भर में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर शुरू की गई कोरोना वैक्सीनेशन ड्राइव का खैर मकदम किया। एक बयान में उन्होंने कहा कि इन इक़दामात से साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की का निशान लग रहा, जो खुद इन्हिसारी की हकीकी रूह की अक्कासी कर रहा। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 299 मुस्बित केसेस दर्ज हुए और 2 अफराद की मौत हो गई। इससे रियासत में कोरोना केसेस की कुल तादाद 2,91,666 हो गई। हलाकतों की तादाद 1,577 हो गई। JHMC के हुदूद में 57 केसेस दर्ज हुए। आदिलाबाद में 8, कोत्तागुड़म में 11, जगदियाल में 8, जनगांव में 2, भोपालपल्ली में 6, गदवाल में 2, कामारेड्डी में 3,
کریم نگر میں 24, کھمم میں 10, آصفاباد میں 1, محبوب نگر میں 8, محبوب آباد میں 3, منچریال میں 11, میدک میں 5, ملکاج گری میں 26, ملگو میں 4, ناگر کرنول میں 2, نلگنڈا میں 10, نارائن پیٹ میں 0, نربل میں 2, نظام آباد میں 5, پیداپلی میں 9, سرسلہ میں 7, رنگا ریڈی میں 18, سنگا ریڈی میں 11, سدی پیٹ میں 10, سوریا پیٹ میں 7, وقار آباد میں 4, وناپرتی میں 2, ورنگل رورل میں 8, ورنگل اربن میں 10 اور بھونگیر میں 5 کیسز درج ہوئے۔ ناظرین وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز کی ایک اور پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں آبادی کے بیچوں بیچ تمام سہولتوں سے آراستہ، ایئرپورٹ سے صرف 20 منٹس ڈرائیو پر ایل وی پرساد آئی ہاسپٹل اور ناٹکو فارما کے قریب، کمرشل اینڈ ریزیڈینشیل پلاٹس 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ، ایزی انسٹالمنٹ، گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کنورژن لینڈ، 100% واستو، اسپاٹ رجسٹریشن، کلیئر ٹائٹل، 10 ایئر سیکیورٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، 25 سے 30 فیٹ روڈ، اسکول، ٹرانسپورٹ فیسلٹی، گیٹڈ کمیونٹی۔ گھر بنتا ہے ارادوں سے اور آپ کے ارادوں کو پورا کرے نیو سن سٹی ڈیولپرز۔ تو جلدی آئیے اور اپنا پلاٹ بک کرائیے۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز، اپوزٹ چوائس فنکشن ہال، چندریان گٹا، بندلیا گوڑا روڈ، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ 9848118780 63037108882۔ مرکزی وزیر جل شکتی گجیندر سنگھ شیخاوت نے دونوں تیلگو ریاستوں کے چیف منسٹر KCR اور وائیس جگن موہن ریڈی کو علیحدہ علیحدہ مکتوبات روانہ کرتے ہوئے دریائے کرشنا اور گوداوری پر تعمیر کیے جانے والے پروجیکٹس کے DPR فوری روانہ کرنے کی ہدایت دی ہے، اور مکتوب میں کہا گیا ہے کہ DPR اور دوسری تفصیلات پیش کرنے پر ہی تنازعات حل ہونے کا دعویٰ کیا۔ واضح ہے کہ دریائے کرشنا اور گوداوری پر تعمیر کیے جانے والے پروجیکٹس پر تلنگانہ اور آندھرا پردیش نے اعتراض کرتے ہوئے ایک دوسرے کی مرکز سے شکایت کی ہے۔ ان شکایتوں پر فوری رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے مرکزی وزارت جل شکتی نے 6 اکتوبر کو دونوں چیف منسٹر کا اجلاس طلب کیا، جس میں متعلقہ وزراء اور عہدیداروں نے شرکت کی۔ اجلاس میں اس بات سے اتفاق کیا گیا تھا کہ نئے پروجیکٹس کی تعمیرات کے لیے منظوری ضروری ہے۔ تلنگانہ کو ہدایت دی گئی کہ دریائے کرشنا پر تعمیر کیے جانے والے 8 اور دریائے گوداوری پر تعمیر کیے جانے والے 7 پروجیکٹس کے DPR حوالے کریں۔ دوسری طرف آندھرا پردیش کو ہدایت دی گئی کہ وہ دریائے کرشنا پر تعمیر کیے جانے والے 15 اور دریائے گوداوری پر تعمیر کیے جانے والے 4 پروجیکٹس کی DPR رپورٹس پیش کریں۔ تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن TSRTC تعلیمی سال 2021-22 کے لیے ITI پاس کرنے والے طلبہ کو اپرنٹنشپ دینے کا اعلان کیا۔ ITI ڈیزل میکینک، الیکٹریشین اور موٹر میکینک مکمل کرنے والے امیدواروں کو 30 جنوری تک درخواست دینے کی ہدایت دی گئی ہے۔ منتخب امیدواروں کو سکندرآباد ریجنل کے تحت 12 ڈپوز میں تربیت دی جائے گی۔ امیدواروں کا انتخاب میرٹ کی بنیاد پر کیا جائے گا اور ریجنل کے 12 ڈپوز میں ضرورت کے مطابق اپرنٹسشپ ٹریننگ دی جائے گی۔ اہلیت ڈیزل میکینک، الیکٹریشین، موٹر میکینک میں ITI مکمل کر لی ہوگی۔ درخواست کا طریقہ کار آن لائن ہے۔ درخواستوں کے لیے آخری تاریخ 30 جنوری ہے۔ ویب سائٹ www.apprenticeship.organization پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ حیدرآباد میں سن 1938 میں آخری فرمانروا آصف صابر میر عثمان علی خان بہادر نے صنعتی نمائش کا افتتاح کیا تھا۔ اس نمائش میں بھارت کی مختلف ریاستوں سے عوام کاروبار اور گھومنے کے لیے حیدرآباد کا رخ کرتے ہیں۔ اس سال کورونا وائرس کی وجہ سے نمائش کو ملتوی کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے نمائش کی امید میں بیٹھے کشمیری کاروباری سڑک کے کنارے کاروبار کرنے پر مجبور ہو گئے۔ جموں کشمیر سے تعلق رکھنے والے کشمیری کاروباری صنعتی نمائش میں
میں ڈرائی فروٹ سمیت دیگر اشیاء کی دکانیں لگاتے ہیں۔ اس کاروبار سے کئی کشمیری خاندانوں کی زندگی بسر ہوتی ہے۔ اب جبکہ نمائش ملتوی ہو گئی ہے تو حیدرآباد کے مختلف علاقوں کے نکڑوں پر کشمیری افراد ڈرائی فروٹ فروخت کر رہے، لیکن ان سب کے درمیان ان کو مناسب قیمت نہیں مل پا رہی، انہیں کم قیمت پر ہی اپنی اشیاء فروخت کرنا پڑ رہا۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ کورونا وائرس ابھی بھی ہماری زندگی پر اثر انداز ہے۔ اس کا اثر کب ختم ہوگا یہ آنے والا وقت ہی طے کرے گا۔ ڈرائی فروٹ فروش محمد افضل کا کہنا ہے کہ حیدرآباد نمائش میں کئی سال سے کاروبار کرتے آ رہے ہیں، اس سال نمائش ملتوی ہونے سے کافی نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ بدلے ہوئے حالات میں ڈرائی فروٹ کم قیمت پر فروخت کرنے پڑ رہے، اگر یہ ڈرائی فروٹ نمائش میں فروخت ہوتے تو اچھی قیمت ملتی۔ ضلع رنگا ریڈی کے کٹور میں آرٹیسی بس لوری سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں بعض مسافرین زخمی ہو گئے۔ معلوم ہوا ہے کہ یہ بس کٹور سے حیدرآباد جا رہی تھی کہ نیشنل ہائی وے پر اچانک سامنے سے جانے والی DCM وین کے ڈرائیور نے اچانک بریک لگا دیا، جس کے نتیجے میں بس عقبی سمت سے وین سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے وقت بس میں 20 مسافر سوار تھے۔ حادثے میں زخمی مسافرین کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ورنگل رورل ضلع کے بکاپلی ولیج یوتھ کمیٹی نے ان کے زیر اہتمام کرکٹ اینڈ کبڈی مقابلوں کا انعقاد عمل میں لایا۔ پدی سدرشن ریڈی MLA نے اس پروگرام میں شرکت کرتے ہوئے کھلاڑیوں سے کہا کہ طلباء کو کھیل کے ساتھ ساتھ تعلیم میں بھی مہارت حاصل کرنی چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کھلاڑیوں سے مل کر کافی اچھا لگا۔ اس تقریب میں زونل عوامی نمائندوں کے علاوہ قائدین، گاؤں کے یوتھ کمیٹی کے ممبران، مقامی MPTC اور سرپنچ وغیرہ نے شرکت کی۔ ناظرین، وقت چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب۔ انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، ICU، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکولوجسٹ کی خدمات حاصل۔ واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن۔ ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔ آندھرا پردیش میں گزشتہ چند دنوں سے ریاست کے مختلف علاقوں کے مناظر میں پیش آئے حملوں کے واقعات میں ریاست کی اپوزیشن تلگو دیشم اور BJP کے قائدین اور کارکنوں کے ملوث ہونے کا پولیس نے دعویٰ کیا ہے۔ ریاست کے ڈائریکٹر جنرل آف پولیس گوتم سوانگ نے انکشاف کیا کہ پولیس نے ریاست میں مندروں پر حملوں میں مبینہ ملوث اور حملوں سے متعلق سوشل میڈیا پر گمراہ کن مہم چلانے والے اپوزیشن کے 21 کارکنوں کی شناخت کر لی۔ ان کا تعلق تلگو دیشم وہ BJP سے ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے گوتم سوانگ نے کہا کہ 13 تلگو دیشم اور 2 BJP کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ ماباقی مفرور ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملزمین میں 17 کی تلگو دیشم سے اور 4 کی BJP سے وابستگی ہے۔ اب تک 15 کو گرفتار کیا جا چکا ہے، جبکہ مزید کی تلاش جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ بری نیت سے جھوٹی خبریں پھیلا رہے۔ گوتم سوانگ نے کہا کہ ریاست میں 9 مندروں پر حملوں کے واقعات پیش آئے ہیں، جن میں 7 واقعات میں تلگو دیشم اور 2 واقعات میں BJP کے راست ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں فرقہ وارانہ فسادات برپا کرنے کی مبینہ سازش کی جا رہی۔ کورونا ویکسین مارکیٹ میں آنے کے بعد بھی ویکسینیشن کے بارے میں عوام شکوک و شبہات کا شکار ہے، کیونکہ کو ویکسین اور کووشیلڈ میں کون سے ویکسین کا انتخاب کرنے کا کوئی آپشن نہیں ہے۔ نہ صرف عام لوگوں بلکہ ڈاکٹروں کا بھی کہنا ہے کہ انہیں ویکسینیشن کا آپشن دیا جانا چاہیے۔ دہلی کے رام منوہر لوہیا اسپتال کے ڈاکٹر اس مسئلے پر واضح طور پر کہا کہ انہیں کو ویکسین کی ضرورت نہیں ہے، وہ صرف کووشیلڈ ویکسین لینا چاہتے ہیں۔ ریزیڈنٹ ڈاکٹروں نے اس سلسلے میں اسپتال کے سپرنٹینڈنٹ کو ایک مکتوب حوالے کیا، جس میں واضح کیا کہ وہ کو ویکسین لینا نہیں چاہتے، جسے بھارت بایو ٹیک نے تیار کیا ہے، جس کا ابھی تیسرے مرحلے کا تجربہ مکمل نہیں ہوا۔ ان ڈاکٹروں نے کووشیلڈ ویکسین دینے کا مطالبہ کیا جو سیرم انسٹیٹیوٹ نے بنایا ہے۔ زرعی قوانین کے خلاف کسان تحریک کا آج
53वां दिन है और हुकूमत और किसानों के दरमियान तातिल बरकरार है। किसान नए ज़राई क़वानीन की वापसी पर बस्त हैं, जबकि मरकजी हुकूमत क़वानीन वापसी का इरादा नहीं रखती। किसानों की मरकजी हुकूमत से 9 दौर की बातचीत हो चुकी है, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल पाया। अब 19 जनवरी को एक मर्तबा फिर बातचीत होगी, लेकिन इसमें भी नतीजा निकल पाने की उम्मीद कम ही है। दरअसल ऑल इंडिया किसान सभा के जनरल सेक्रेटरी हन्नान मुल्ला ने कहा है कि पूरे 2 महीने गुजर चुके हैं, हम सख्त सर्दी से मुतासिर हैं और मर रहे हैं। हुकूमत चीजों को लंबा खींच रही है और तारीख पे तारीख दे रही है ताकि हम थक जाएं और इस जगह को छोड़कर चले जाएं। ये उनकी साजिश है। भारतीय किसान यूनियन की सुप्रीम कोर्ट में गैर जानिबदाराना लोगों की कमेटी तश्कील देने की अर्जी पर ऑल इंडिया किसान सभा के जनरल सेक्रेटरी हन्नान मुल्ला ने कहा है कि संयुक्त किसान मोर्चा ने तो ऐसी बात सोची भी नहीं, ना इस पर तबादला ख्याल किया। हम कोर्ट में नहीं गए और आगे भी जाने का सवाल नहीं है। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिले रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। केरला में वर्कला स्टेशन के नजदीक एवाडा में इतवार को मालाबार एक्सप्रेस के पार्सल कोच में आग लग गई, लेकिन मुसाफिरों की चौकसी से कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। जराये के मुताबिक पार्सल कोच में आग लगने और धुआं निकलने का पता चलते हैं कोच के मुसाफिरों ने फौरी तौर पर चेन खींचकर ट्रेन रुकवा दी। हादसे की इतला मिलते ही मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने आग पर काबू पा लिया। आग लगने के असबाब का अभी पता नहीं चल सका। उन्होंने बताया कि आग लगने के असबाब का पता लगाने के लिए फॉरेंसिक माहिरीन को बुलाया गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इतवार के रोज चेन्नई और केवाड़ा से मुख्तलिफ मुस्तक़िर के लिए सुपरफास्ट हफ्तावार ट्रेन को परचम दिखाकर रवाना किया और ये सर्विस स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक कनेक्टिविटी देगी। जो जनूबी रेलवे के जराये के मुताबिक मोदी ने दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुनक़िदा एक प्रोग्राम में दाभोई जंदोद ब्रॉड गेज रेल लाइन, चंदोद केवाड़ा नई ब्रॉड गेज रेल लाइन, प्रताप नगर केवाड़ा नए बिजली सेक्शन, दबोई जंक्शन की नई इमारत का इफ्तिताह किया। इस दौरान नरेंद्र मोदी ने वाराणसी, दादर, अहमदाबाद, हजरत निजामुद्दीन, रेवा, प्रताप नगर और चेन्नई से केवाड़ा तक 7 और केवाड़ा से प्रताप नगर के दरमियान चलने वाली रेलगाड़ी को भी रवाना किया। व्हाट्सएप अपने सार्फिन को दीगर सोशल मीडिया साइट्स पर मुंतकिल होने से रोकने की कोशिश में लग गया है। पहले तो व्हाट्सएप ने सार्फिन को खबरदार किया था कि अगर वो हमारी नई राजदारी की पॉलिसी को कबूल नहीं करते हैं तो उनका व्हाट्सएप अकाउंट काम नहीं करेगा और अकाउंट खत्म कर दिया जाएगा। जिसके बाद सार्फिन ने व्हाट्सएप की धमकी की शदीद मुखालिफत शुरू कर दी, जिसे महसूस करते हुए व्हाट्सएप ने ऐलान किया था कि वो अपनी नई पॉलिसी 15 मई तक मुलतवी कर रहा। और आज इतवार के रोज व्हाट्सएप ने सार्फिन को राग़िब करने की कोशिश के लिए अपने व्हाट्सएप का स्टेटस भी इस्तेमाल किया। अगर सार्फिन अपना व्हाट्सएप खोलते हैं और स्टेटस को चेक करते हैं तो व्हाट्सएप का नया लोगो जाहिर होगा। इस पर क्लिक करने से व्हाट्सएप के जरिए इरसाल करदा पैगामात दिखाई दे रहे हैं। एक बार जब सारिफ इस स्टेटस को देख लेगा तो ये लिंक दोबारा स्टेटस बार में नहीं आएगा। व्हाट्सएप ने अपने स्टेटस में 4 पैगामात पोस्ट किए
हैं, जिसमें कहा कि हम आपकी राजदारी के पाबंद हैं। आपके निजी पैगामात इख्तिताम से आखिर में खुफिया करदा हैं, लिहाजा हम उनको देखने या सुनने के अहल नहीं होंगे। इस कोशिश के बावजूद व्हाट्सएप को नुकसान पहुंच रहा है, क्योंकि बहुत से व्हाट्सएप सार्फिन सिग्नल और टेलीग्राम ऐप्स डाउनलोड कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनका जाती डेटा महफूज नहीं है। इसी के साथ KBN न्यूज बुलेटिन इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मजीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।